لॉस एंजलिस की आग और कुरान का मौजज़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, दुनिया भर में कुदरती आफात अक्सर इंसानी बेबसी और अल्लाह की कुदरत का इजहार करती हैं। 2025 के आगाज में लॉस एंजलिस एक ऐसी ही हौलनाक आग की जद में आया जिसने पूरे शहर को अपनी लपेट में ले लिया। यह आग कई दिनों तक भड़कती रही और लाखों अफराद को बेघर कर दिया और करोड़ों रुपए की अमलाक राख में बदल गईं। हर तरफ धुएं के बादल, जलती हुई इमारतें और खौफनाक शोले नजर आ रहे थे। लेकिन इस तमाम तबाही के दौरान एक हैरान कुन और गैर मामूली वाकया पेश आया। उस हौलनाक आग के बीच एक मुसलमान का घर ऐसा था जो बिल्कुल महफूज रहा। न उसकी छत को नुकसान पहुंचा, न दीवारों को आग छू सकी और न अंदर मौजूद किसी चीज को कोई गजंद पहुंची। ये वाकया न सिर्फ लोगों के लिए हैरान कुन था बल्कि उनके दिलों में सवालात भी पैदा कर गया। कैसे मुमकिन हुआ कि हर तरफ तबाही फैलाने वाली आग उस मुसलमान के घर के करीब भी ना पहुंच सकी? क्या ये महज इत्तफाक था या अल्लाह की तरफ से कोई मौजज़ा? उस मुसलमान के घर में ऐसी क्या खास बात थी जो उसे दूसरों से मुख्तलिफ बनाती थी? क्या ये कुरान मजीद की बरकत का असर था? ऐसे मौजज़ात हमारी जिंदगियों पर क्या असर डाल सकते हैं? इन सवालात के जरिए हम उस हैरत अंगेज वाक़े के राज और ईमान की ताकत को तलाश करेंगे। तो हमारे साथ जुड़े रहें और वीडियो को आखिर तक देखें। ये कहानी आपको ईमान की ताकत और अल्लाह की कुदरत पर गौर करने पर मजबूर कर देगी। नाज़रीन, जब कुदरत की ताकत अपना रंग दिखाती है तो इंसान बेबस नजर आता है। ऐसे मौके पर अक्सर ऐसा महसूस होता है कि कोई मुआवजा ही हमें बचा सकता है। 2025 के आगाज में लॉस एंजलिस एक हौलनाक आग की लपेट में आया जिसने शहर के बड़े बड़े महल, इमारतें और करोड़ों रुपए की अमलाक को राख के ढेर में बदल दिया। ये तबाही न सिर्फ माली नुकसान का सबब बनी बल्कि हजारों लोगों के दिलों में खौफ और हिरास का बायस भी बनी। हर तरफ भड़कते शोले, धुआं और तबाही के मनाजिर थे, लेकिन उस दिल दहला देने वाले माहौल में एक ऐसा मंजर भी था जिसने लोगों को हैरत और हैरानी में डाल दिया। शहर की तबाही के बीच एक मुसलमान का घर पूरी तरह महफूज रहा, जैसे उसके इर्द गिर्द की आग को रोक दिया गया हो। शोले उसके करीब तक न पहुंच सके और घर के अंदर रखा हर सामान अपनी असली हालत में मौजूद रहा। यह मंजर न सिर्फ हैरत अंगेज था बल्कि उसके पीछे छुपी हकीकत ने सबको सोचने पर मजबूर कर दिया। उस मुसलमान के घर में मौजूद कुरान मजीद ने एक बार फिर अपनी बरकत और मौजज़ाती ताकत को साबित कर दिया। यह वाकया इस हकीकत का मजहर था कि ईमान, अकीदा और अल्लाह की किताब की हिफाजत का वादा न सिर्फ रूहानी सुकून का जरिया है बल्कि मादी दुनिया में भी मुश्किलात और आफात से बचाव का वसीला बनता है। इस मौजज़े ने दुनिया को कुरान मजीद की अजमत और अल्लाह की कुदरत पर गौर करने की दावत दी, जो हर लम्हे अपने बंदों की हिफाजत के लिए मौजूद है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कुछ रोज कबल लॉस एंजलिस की आग ने शहर के वसी इलाके को अपनी लपेट में ले लिया था, जिसकी शिद्दत ने हर तरफ तबाही मचाई। करोड़ों रुपए मालियत की अमलाक जलकर राख में तब्दील हो गईं। अजीमुशान महल और बुलंदोबाला इमारतें चंद लम्हों में तबाह हो गईं। लाखों लोग अपने घर बार, कारोबार और कीमती असासों से महरूम हो गए। उस आग ने न सिर्फ अमलाक को जानी नुकसान पहुंचाया बल्कि बेशुमार अफराद को बेघर कर दिया। बहुत से लोग अपने अजीजों और जानवरों को भी खो बैठे। शहर के अहम कारोबारी और तिजारती इमारतें भी मुतासिर हुईं, जिससे शहर की मईशत को गहरा धचका पहुंचा। आग की शिद्दत और तेजी ने शहर भर में एक बेयकीनी और खौफ का माहौल पैदा कर दिया। लोग अपने जानो माल की हिफाजत के लिए पनागाहों की तलाश में सरगर्दा थे। हर तरफ धुएं के बादल छा गए थे और शोलों की लपेट में आई हुई इमारतें शहर के दिल में धुंधला मंजर पेश कर रही थीं। रेस्क्यू ऑपरेशंस जारी थे, लेकिन आग की शिद्दत के बायस अमदादी कारकुनों के लिए भी काम करना बहुत मुश्किल हो गया था। शहर की सड़कों पर ट्रैफिक जाम हो गया और लोग खौफ के मारे घरों से बाहर निकलकर हिफाजत की तलाश में दौड़ रहे थे। ऐसे में हर तरफ इंसानों के चेहरों पर बेचैनी, इस्तराब और खौफ के आसार थे। ये मंजर शहर के मकीनों के लिए एक डरावनी हकीकत बन चुका था। मगर उस तबाही के दौरान एक मुसलमान का घर अजीब तौर पर महफूज रहा, जैसे कोई कुदरत का मौजज़ा हो। यह मंजर शहर के लोगों के लिए हैरानी का बायस बन गया। हर तरफ आग का भड़कता हुआ धीमा धुआं और शोलों की लकीरें नजर आ रही थीं, लेकिन उस मुसलमान के घर के इर्द गिर्द ऐसा कुछ भी नहीं था। वो घर बिल्कुल सलामत था। न आग का कोई असर, न ही उसके अतराफ में कोई निशान था कि यहां भी कभी आग पहुंची हो। लॉस एंजलिस की आग ने शहर के दिल में एक खौफनाक तबाही मचाई। शोले हर समत फैल रहे थे।
کروڑوں روپے کے عظیم الشان گھر جل کر راکھ میں تبدیل ہو رہے تھے اور لوگوں کے خواب آرزوؤں کا خزانہ خاکستر ہو رہا تھا، لیکن اس تباہی کے بیچ ایک مسلمان کا گھر ایسا تھا جو بالکل محفوظ رہا۔ سوال پیدا ہوا کہ آخر ایسا کیا تھا کہ اس گھر کی چھت محفوظ رہی جبکہ باقی سب کچھ جل گیا؟ اس کی وجہ ایک معمولی سی چیز نہیں تھی، بلکہ وہ ایک مقدس اور طاقتور چیز تھی جو ہر مسلمان کے دل میں بسا ہے، قرآن مجید۔ یہ واقعہ اس بات کا زندہ معجزہ تھا کہ اللہ کا کلام اپنی عظمت اور برکت میں کس طرح اپنے ماننے والوں کی حفاظت کرتا ہے۔ لاس اینجلس کی آگ جو 2025 کے آغاز میں پورے شہر کو اپنی لپیٹ میں لے چکی تھی، ایک ایسی تباہی جس نے بڑے بڑے علاقوں کو خاکستر کر دیا۔ کروڑوں روپے کے عظیم الشان گھر جل کر راکھ میں تبدیل ہو گئے اور بے شمار لوگوں نے اپنے قیمتی اثاثے اور کاروبار کھو دیے، لیکن اس دوران ایک مسلمان کا گھر اس خوفناک آگ سے محفوظ رہا اور اس کی حفاظت کا راز کچھ ایسا تھا جس نے بہت سے لوگوں کو حیرت میں ڈال دیا۔ جب تمام علاقے جلے جا رہے تھے، اس مسلمان کے گھر کے بارے میں ایک اہم بات تھی جو دوسروں کے گھروں سے مختلف تھی۔ اس کے گھر میں ایک ایسی چیز تھی جو آگ کے شعلوں کے درمیان بھی محفوظ رہی، اور وہ چیز قرآن مجید تھی۔ ہاں، یہ قرآن ہی تھا جو اس مسلمان کے گھر کو آگ کی تباہی سے بچانے کا سبب بنا۔ اس واقعے نے نہ صرف مسلمانوں کو بلکہ غیر مسلموں کو بھی سوچنے پر مجبور کیا کہ قرآن کی اہمیت اور اس کا تحفظ کس طرح اللہ کی طرف سے ایک معجزہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اسلام میں قرآن کو اللہ کا کلام اور ہدایت کی کتاب سمجھا جاتا ہے۔ مسلمان یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں مکمل رہنمائی موجود ہے اور یہ نہ صرف روحانی بلکہ مادی طور پر بھی انسان کی حفاظت کرتا ہے۔ اس مسلمان نے شاید اپنی زندگی میں قرآن کو بطور رہنمائی اور حفاظت کی علامت کے طور پر اپنے گھر میں رکھا، اور یہی قرآن کی برکت تھی جس نے اس گھر کو اس شدید آگ سے بچا لیا۔ ایک مسلمان کا عقیدہ ہے کہ جب وہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں یا اسے اپنے گھر میں رکھتے ہیں تو اللہ کی رحمت اور برکتیں اس پر نازل ہوتی ہیں۔ شاید اسی ایمان کی بنا پر اس مسلمان کے گھر میں قرآن کا اثر تھا جو ایک معجزے کی طرح اس آگ کی تباہی سے اس کے گھر کو محفوظ رکھتا تھا۔ دوستو، یہ واقعہ ایک اور اہم حقیقت کو ظاہر کرتا ہے، اللہ کی طاقت اور قرآن کی حفاظت کی عظمت۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو اپنی آخری کتاب اور انسانوں کے لیے مکمل ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے۔ قرآن کی تلاوت، اس کی تفسیر اور اس کی سچائی پر ایمان رکھنے والے افراد اللہ کی حفاظت میں رہتے ہیں۔ جب انسان قرآن کو دل سے مانتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی مدد کرتا ہے اور اسے مشکلات سے نکال دیتا ہے۔ لاس اینجلس کی اس تباہ کن آگ میں جہاں سب کچھ جلا جا رہا تھا، وہیں اس مسلمان کا گھر محفوظ رہا اور اس میں رکھی قرآن کی کتاب بھی جلنے سے بچ گئی۔ کئی لوگوں کا خیال تھا کہ یہ محض ایک اتفاق ہو سکتا ہے، لیکن جو لوگ اس واقعے کے قریب تھے وہ اسے معجزہ سمجھتے تھے۔ قرآن کے کلمات کی طاقت اور اللہ کی رضا پر ایمان نے اس مسلمان کو اس ناپسندیدہ حالات میں بچا لیا۔ یہ معجزہ اس بات کی زندہ مثال تھا کہ اللہ تعالیٰ اپنے کلام کے ذریعے اپنے بندوں کی حفاظت کرتا ہے، اور جب کوئی اس کے کلام کو اپنے دل میں جگہ دیتا ہے تو وہ اس کی مدد کے لیے حاضر ہوتا ہے۔ قرآن کی حفاظت نے اس مسلمان کے گھر کو بچایا اور اس کے اندر رکھی کتاب جو پوری دنیا کی ہدایت کا ذریعہ ہے وہ جلنے سے محفوظ رہی۔ یہ واقعہ ہمیں اہم سبق سکھاتا ہے کہ ایمان کی طاقت اور اللہ کے کلام کی حفاظت کس قدر اہم ہے۔ جب انسان اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے اور قرآن کی برکتوں پر ایمان رکھتا ہے تو وہ کسی بھی قدرتی آفت سے بچ جاتا ہے۔ یہ نہ صرف مسلمان کے لیے ایک روحانی پیغام تھا بلکہ دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے بھی ایک نشانی تھی کہ قرآن کی تلاوت اور اس پر ایمان کا اثر زندگی کے ہر پہلو پر پڑتا ہے، چاہے وہ روحانیت ہو یا روزمرہ کی زندگی۔ لاس اینجلس کی آگ اور اس مسلمان کے گھر کا بچنا ایک ایسی حقیقت ہے جو ایمان، عقیدے اور اللہ کے کلام کی طاقت کو ظاہر کرتی ہے۔ قرآن مجید جو مسلمانوں کے لیے ایک رہنمائی اور برکت کی کتاب ہے، اس نے اس مسلمان کے گھر کو اس تباہی سے بچایا۔ یہ ایک معجزہ تھا جس نے اس بات کو ثابت کیا کہ اللہ کی مدد اور قرآن کی طاقت ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتی ہے جب ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کی رضا کی کوشش کرتے ہیں۔ قرآن مجید کا ہر حرف، ہر آیت اور ہر کلمہ ایک معجزہ ہے جو نہ صرف روحانی بلکہ مادی سطح پر بھی انسان کی رہنمائی اور حفاظت کے لیے موجود ہے۔ قرآن کی حفاظت کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے۔ یقیناً ہم نے اس قرآن کو یاد رکھنے کے لیے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یہ آیت اس حقیقت کو واضح کرتی ہے کہ قرآن ہمیشہ محفوظ رہے گا، چاہے وقت گزرے، حالات بدلیں یا قدرتی آفات آئیں۔ قرآن مجید میں ایک خاص تاثیر ہے جو ایمان والوں کی زندگیوں کو بدل دیتی ہے۔ قرآن مجید اسلام کی بنیاد اور مسلمانوں کی زندگی کی سب سے مقدس اور اہم کتاب ہے۔ یہ اللہ کا آخری کلام ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا گیا۔ مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق قرآن نہ صرف ایک مذہبی کتاب ہے بلکہ یہ انسانیت کے لیے ہدایت، رہنمائی اور نجات کا ذریعہ ہے۔
قرآن مجید کو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ مسلمان یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہے جو اپنے الفاظ، معنی اور پیغام میں بے نظیر ہے۔ یہ تمام انسانیت کے لیے ایک عالمگیر پیغام ہے جو وقت اور جگہ کی قید سے آزاد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، سورہ حجر آیات نمبر 9 میں ہے، یقیناً ہم نے ہی یہ ذکر قرآن نازل کیا ہے اور ہم اس کے محافظ ہیں۔ ناظرین، یہ وعدہ ایک ناقابل تردید حقیقت ہے جس کا ثبوت تاریخ میں موجود ہے۔ قرآن مجید نزول سے لے کر آج تک کسی بھی تحریف سے پاک ہے۔ مسلمانوں کا یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو ہر قسم کی تبدیلی، نقصان یا گمراہی سے محفوظ رکھا ہے۔ قرآن مجید کو گھروں میں رکھنا، اس کی تلاوت کرنا، اس پر عمل کرنا برکت اور حفاظت کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ قرآن کی موجودگی نہ صرف روحانی سکون فراہم کرتی ہے بلکہ مادی طور پر بھی انسان کو آزمائشوں اور خطرات سے بچاتی ہے۔ قرآن مجید کے الفاظ میں وہ تاثیر ہے جو دلوں کو بدل سکتی ہے، زندگی کو روشنی دے سکتی ہے اور مشکلات میں راہ دکھا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو شفا اور رحمت قرار دیا ہے، اور ہم قرآن میں وہ چیز نازل کرتے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ سورہ الاسراء آیت 82۔ مسلمان اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ قرآن کی تلاوت انسان کے دل کو سکون اور روح کو طاقت دیتی ہے۔ اس کے کلمات میں اللہ کی قدرت اور عظمت چھپی ہوئی ہے جو مومن کے ایمان کو مضبوط کرتی ہے۔ اس واقعے میں بھی قرآن مجید کی موجودگی نے نہ صرف گھر کو مادی طور پر محفوظ رکھا بلکہ اللہ کے وعدے کو عملی طور پر ظاہر کیا۔ ناظرین، اس موضوع پر علماء اور ماہرین کی رائے مزید وضاحت فراہم کر سکتی ہے۔ علماء اس بات پر زور دیتے ہیں کہ قرآن مجید نہ صرف ایک کتاب بلکہ ایک زندہ معجزہ ہے جو ہر زمانے اور حالات میں ہدایت اور حفاظت کا ذریعہ ہے۔ قرآن کی تعلیمات پر عمل کرنے والے انسان کو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی ملتی ہے۔ قرآن کے الفاظ میں خاص طاقت ہے جو انسان کی روحانی اور مادی مشکلات کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ قرآن مجید کی اہمیت اور مسلمانوں کے عقیدے میں اس کا مقام بے مثال ہے۔ یہ کتاب اللہ کا معجزہ ہے جو نہ صرف ہدایت کا ذریعہ ہے بلکہ حفاظت، برکت اور اللہ کی قربت کا ذریعہ بھی ہے۔ اس واقعے نے اس حقیقت کو مزید واضح کیا کہ اللہ کے کلام کی طاقت اور تاثیر ہر حال میں انسان کے لیے رہنمائی اور مدد فراہم کرتی ہے۔ ناظرین، قرآن کی تلاوت اور اس پر ایمان رکھنے سے نہ صرف روحانی سکون ملتا ہے بلکہ یہ انسان کو مشکلات سے بچانے کے لیے طاقت رکھتا ہے۔ قرآن کے کلمات میں بھی اتنی طاقت ہے کہ وہ اللہ کی رضا کے حصول کے لیے ایک انسان کو ہر قسم کی پریشانی اور مصیبت سے نکال سکتے ہیں۔ قرآن مجید کی تلاوت نہ صرف عبادت ہے بلکہ یہ ایک روحانی سکون، ذہنی سکون اور دل کی پاکیزگی کا ذریعہ بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی تلاوت کرنے والوں کو دنیا اور آخرت میں انعامات کا وعدہ کیا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو۔ سورہ مزمل آیت نمبر 4۔ تلاوت قرآن سے انسان کے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے، اس کے دل سے خوف اور بے چینی ختم ہوتی ہے، اس کا دل اللہ کے ذکر سے معمور ہو جاتا ہے۔ تلاوت ایک ایسا عمل ہے جو انسان کو اللہ سے جوڑتا ہے اور اسے اس کی زندگی کے مقاصد کا شعور بخشتا ہے۔ ناظرین، قرآن مجید کی تلاوت کے روحانی اور ذہنی اثرات بے شمار ہیں۔ قرآن کے الفاظ اللہ کا کلام ہے اور ان کی تلاوت سے دل و دماغ کو سکون ملتا ہے۔ قرآن کی تلاوت اضطراب، بے چینی اور ذہنی دباؤ کو ختم کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ قرآن کی تلاوت سے ایمان مضبوط ہوتا ہے اور اللہ پر بھروسہ مزید پختہ ہو جاتا ہے۔ سائنسی تحقیق سے یہ ثابت ہوا کہ قرآن کی تلاوت کے دوران انسان کے دل کی دھڑکن متوازن ہوتی ہے اور دماغ کے مثبت افعال بہتر ہوتے ہیں۔ قرآن پر عمل کرنا تلاوت کی حقیقی روح ہے۔ اس کے پیغام کو سمجھ کر اپنی زندگی میں نافذ کرنا دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ ہے۔ قرآن مجید میں فرمایا گیا، یہ ایک برکت والی کتاب ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل کیا ہے تاکہ لوگ اس کی آیات پر غور کریں اور عقل والے نصیحت حاصل کریں۔ سورہ صاد آیت 29۔ قرآن کی تعلیمات پر عمل کرنے سے انسان کی زندگی متوازن ہو جاتی ہے اور وہ اپنے فرائض اور حقوق کو بہتر طور پر سمجھتا ہے۔ قرآن کی تعلیمات انسان کو اعلیٰ اخلاق، عدل اور راست بازی کا درس دیتی ہے۔ قرآن پر عمل کرنے سے معاشرہ انصاف، بھائی چارے اور امن کا گہوارہ بن سکتا ہے۔ قرآن مجید کی ہدایات مشکلات اور مسائل کے حل کے لیے راہ دکھاتی ہے۔ قرآن کی تلاوت اور اس پر عمل کرنے والوں کو مشکل حالات میں اللہ کی مدد حاصل ہوتی ہے۔ قرآن کے اصول زندگی کے ہر میدان میں رہنمائی فراہم کرتے ہیں، چاہے وہ ذاتی ہو یا پیشہ ورانہ زندگی۔ قرآن کی تعلیمات پر عمل سے گھر میں سکون، محبت اور احترام کا ماحول قائم ہوتا ہے۔ تلاوت اور عمل دونوں اللہ کی رضا حاصل کرنے کا ذریعہ ہیں۔ قرآن کی تلاوت اور اس پر عمل کرنے سے اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ قرآن پر عمل کرنے والے انسان کو
दुनियावी सुकून और उखरवी निजात मिलती है। कुरान मजीद की तिलावत और उस पर अमल दोनों इंसान की ज़िंदगी पर गहरे असरात मुरतब करते हैं। ये न सिर्फ रूहानी सुकून का जरिया है बल्कि अमली ज़िंदगी में कामयाबी, अखलाकी बेहतरी और मुआशरती तरक्की का सबब भी बनता है। कुरान की तालीमात को दिल से कबूल करना और इन पर अमल करना इंसान की ज़िंदगी को बदल देता है और इसे अल्लाह की रज़ा का मुस्तहिक बना देता है। नाज़रीन, जिस तरह कुरान करीम के मौजज़ात और अज़मत व फजीलत की दास्तान बहुत तवील है, इसी तरह इस पाक किताब की शान में गुस्ताखी करने वालों के लिए भी सख्त वईद सुनाई गई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, मगर उनकी सुन्नत और कुरान हमारे दरमियान मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ लोगो, मैं तुम्हारे दरमियान अपनी सुन्नत और कुरान छोड़े जा रहा हूँ, मगर दोस्तों वो शख्स कितना ही बदबख्त होगा जिस कुरान की तौहीन करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद फरमाया कि इस जिक्र को हमने नाजिल किया और इसकी हिफाजत का जिम्मा भी हम पर है। तो जिसका मुहाफिज खुद अल्लाह हो, उस कुरान की बेहुरमती करने वालों के साथ क्या होगा, इसका अंदाज़ा करना भी मुश्किल है। मगर इस दुनिया में जिन अफराद ने कुरान मजीद की बेहुरमती की, वो दुनिया और आखिरत में जलील ख्वार हुए। नाज़रीन, अल्लाह ताला जब चाहे कुरान की बेहुरमती करने वालों से इंतकाम ले और उन्हें इबरत का निशान बना देने पर कादिर है। वो ऐसे बदबख्तों को और दुनिया वालों के लिए मिसाल कायम करने पर कुदरत रखता है। यहाँ आपको कुछ ऐसे बदबख्तों का हाल भी सुनाते चलें जिन्होंने कुरान की बेहुरमती की और दुनिया और आखिरत में जलील हुए। 1999 में तुर्की में आने वाले जलजले के अयाम थे। हर तरफ तबाही का मंजर था। उस जलजले के असबाब को अल्लाह ही बेहतर जानता है, मगर जो इंसान ने देखा कि तुर्की के समंदर के साहिल पर एक फौजी छावनी में शराब व उल्फत की महफिल जारी थी। उस महफिल में इसराइली जनरल, अमरीकी फौजी अहदेदारान और तुर्की के 30 से ज्यादा फौजी जनरल मौत को भुलाकर दीन से बेजार होकर शामिल थे और कुछ अहम उमूर ज़ेर बहस थे। उस मीटिंग के दौरान एक जनरल ने अपने मातहत से कुरान लाने के लिए कहा। हुक्म के मुताबिक कुरान मजीद को उस महफिल में लाया गया। उस बदकार और बेहयाई की मजलिस में जहाँ यहूदी औरतें बरहना रक्स पेश कर रही थीं, कहा गया कि कुरान को पढ़ो। उस फौजी मातहत ने जो आयत पढ़ी तो कहा गया कि अब इनका तर्जुमा भी सुनाओ। मातहत ने कहा कि मैं कुरान का तर्जुमा और तफसीर नहीं जानता। इस पर जालिम फौजी जनरल ने उसके हाथ से कुरान लिया और कुरान के औराक फाड़कर नाच गाना करने वालियों के कदमों में फेंक दिया और कहा कि वो अल्लाह कहाँ है जिसने ऐलान किया था कि इस जिक्र को हमने उतारा और हम इसके मुहाफिज हैं। आज आए और अपने कुरान को इस बेअदबी और बेहुरमती से बचा ले। वो फौजी मातहत जो पहले कुरान पढ़ रहा था, वो इस मंजर को बर्दाश्त ना कर सका और रोता हुआ उस छावनी से बाहर निकल गया। उर्दून की अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक उसने देखा कि छावनी के ऊपर एक सुर्ख रोशनी मौजूद है, जबकि आसपास अंधेरा छाया है। और उसी वक्त समंदर के अंदर एक जोरदार धमाका होता है और साहिल पर मौजूद ये छावनी पूरी की पूरी गर्क हो जाती है। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है और वो जब चाहता है जालिमों से इंतकाम लेता है। दोस्तों, आज की दुनिया में जो लोग कुरान का और कुरानी आयात का मजाक उड़ाते हैं, कुरान को जलाने की कोशिश करते हैं, उनके लिए इस वाक़े में सबक है। आज तक ना तो उस छावनी का कोई सुराग मिला और ना ही मौजूद फौजी जर्नलों की लाशें। अंदेशा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने समंदरी जानवरों को हुक्म दिया होगा कि इनकी हड्डियां तक नोच कर खा लो। इसराइल और अमेरिका ने अपनी तहकीकाती एजेंसियों की टीमें भेजी कि जाओ उन जर्नलों को तलाश करके लाओ, कम से कम उनकी लाशें ही वापस ले आओ। लेकिन जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन का अजाब पकड़ ले तो फिर उनकी हड्डियां तक वापस नहीं मिलती। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस छावनी को ऐसे मिटाया कि उसकी जगह से पानी जारी हो गया और अब यूं महसूस होता है कि यहाँ रोज़ अव्वल से पानी ही बह रहा था। नाज़रीन, इसी तरह का एक और वाक़या मिस्र का है, जहाँ माँ कुरान पढ़ रही थी तो उसकी बेटी ने जिद की कि मुझे ये किताब दो जो तुम पढ़ रही हो। माँ ने उसे मना किया कि तुम उसकी बेहुरमती करोगी, तुम नहीं जानती कि ये किताब क्या है। बच्ची जिद करने लगी। माँ तो आखिर माँ होती है और माँ ने बच्ची की जिद के आगे अपने घुटने टेक दिए। उसने बच्ची को कुरान थमा दिया। बच्ची उससे खेलने लगी। कभी वो कोई वर्क इधर करती तो कभी किसी सफ़े को उधर करती। माँ का ये मामूल बन गया कि वो अक्सर अपनी बेटी को खेलने के लिए कुरान पकड़ा दिया करती थी। खेलते वो अक्सर कुरान को ज़मीन पर गिरा भी देती। एक रोज़ दोनों माँ बेटी जब एक स्टोर में ख़रीदारी कर रहे थे तो बच्ची किसी शय को हासिल करने पर जिद करने लगी। माँ ने स्टोर के ही एक रैक में मौजूद कुरान उठाया और बच्ची को थमा दिया। बच्ची जो कि ज़िद्दी थी और मुसलसल रोए जा रही थी, उसने कुरान को पकड़ा और गुस्से और नफरत से दूर फेंक दिया। नाज़रीन गिरामी, ऐसा करना था कि वो बच्ची जो पहले बिल्कुल ठीक ठाक और नॉर्मल थी, वो अचानक से एक अजीबुल खलकत जानवर में तब्दील हो गई।
उस शक्ल के जानवर को आज से पहले ना तो कभी किसी ने देखा और ना ही कोई उसे जानता था। ये कैसी मखलूक थी किसी को नहीं पता था। माँ ने अपनी बेटी को लिया और मुख्तलिफ अस्पतालों में भागती रही। डॉक्टरों की मिन्नतें, तरले और समाजत करती रही कि उसको ठीक कर दो, उसको पहले जैसा कर दो, मेरी सारी दौलत मुझसे ले लो, मगर मेरी बेटी को पहले जैसा ठीक कर दो। मगर डॉक्टर्स का एक ही जवाब था कि तिब्बी साइंस में ना तो ऐसी कोई चीज़ आज से पहले देखी गई है और ना ही इसकी वापसी या इसके ठीक होने का कोई तरीका अब तक मौजूद है। दोस्तों, इसी तरह अमेरिका के एक शहरी ने अपनी तबाहशुदा आखिरत को मजीद बर्बाद करने के लिए एक महफिल सजाई और उस महफिल में कुरान हकीम को भी एक तश्तरी में रखकर लाया गया और फिर उस शख्स ने कुरान के खिलाफ अपना मुकदमा पेश किया कि दुनिया में जो भी दहशतगर्दी, कत्ल गारत और इज्जतें लूटी जा रही हैं, इसका जिम्मेदार माज़अल्लाह कुरान है। और उसके बाद उस शख्स ने कुरान को जलाने का हुक्म दिया तो उस शख्स का मुलाजिम आगे बढ़ा और उसने कुरान को नजर आतिश कर दिया। लेकिन मौजूद दोस्तों, एक लम्हे को सोचने की बात यह है कि उस जालिम को तो अल्लाह ने निशान इबरत बना दिया, निशान इबरत बनाया सो बनाया, मगर आज कुरान की बेहुरमती करना और उसकी तौहीन करना इतना आसान कैसे हो गया? उसकी वजह सिर्फ एक है कि आज के मुसलमान ने कुरान से अपना रिश्ता तोड़ दिया है। आज का नौजवान मुस्लिम कुरान के अहकामात पर अमल करने को बाइस शर्मिंदगी और दकियानूस ख्याल करता है। अहले मगरिब जानते हैं कि मुसलमान अंधे पैरोकारों की तरह मगरबी कल्चर और तालीमात की तकलीद करने में मसरूफ है। आज का मुसलमान खुद को मगरिब का पैरोकार कहते हुए फख्र महसूस करता है, जबकि अपनी मुस्लिम शनाख्त जाहिर करते हुए शर्मिंदगी महसूस करता है। लिहाजा उनकी मुक़द्दस किताब कुरान करीम के साथ जो भी कर लो उस पर कोई एहतजाज नहीं करेंगे, क्योंकि उनके ज़मीर मुर्दा हो चुके हैं। दोस्तों, जब उस अमरीकी शहरी के सामने उसके मुलाजिम ने कुरान करीम का नुस्खा नजर आतिश किया तो वो अपने मुलाजिम पर बिगड़ने लगा और नाराज होकर कहने लगा कि तू अहमक है। मेरा मकसद कुरान के किताबी नुस्खे को जलाना नहीं, बल्कि इसको मुसलमानों के सीने से जलाना है और अब जलाकर इस दुनिया से मिटाना है। मौजूद दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान की तौहीन करने वालों को कड़ी वईद सुनाई है। फरमाने बारी ताला है, और जब हम किसी बस्ती की बर्बादी का फैसला कर लेते हैं तो वहाँ के खुशहाल लोगों को हुक्म देते हैं और वो उसकी खुली नाफरमानी कर लेते हैं। फिर उन पर यह बात साबित हो जाती है और फिर हम सारी बस्ती को तहबाला कर देते हैं। दोस्तों, कुरान करीम की बेहुरमती करने वालों के अहवाल और उनके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की वईद आपके सामने इस वीडियो की सूरत में पेश की गई है। बेशक इस कुरान को नाजिल करने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल करीम की है और वही इसकी बेहुरमती करने वाले जालिमों के लिए काफ़ी है। दोस्तों, इन वाक़यात ने हमें सिखाया कि कुरान मजीद न सिर्फ रूहानी रहनुमाई का ज़रिया है, बल्कि इसमें ऐसी बरकतें भी मौजूद हैं जो इंसान की मादी ज़िंदगी को भी तहफ़्फ़ुज़ देती हैं। उस मुसलमान के घर का बचना इस बात का वाज़ेह इशारा था कि ईमान और कुरान की बरकत पर यकीन इंसान को कुदरती आफात और मुश्किलात से बचा सकता है। यह हमें याद दिलाता है कि कुरान में हर हाल में हमारी हिफाजत की ताकत रखी गई है, बशर्तिए कि हम उस पर पुख्ता ईमान रखें। इस वाक़े ने यह भी सिखाया कि अल्लाह की रज़ा को हासिल करने के लिए कुरान से ताल्लुक़ बहुत ज़रूरी है। जब हम कुरान को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हैं और उसके पैगामात को समझकर अमल करते हैं तो हम अल्लाह की क़ुर्बत हासिल करते हैं। उस मुसलमान ने अपने घर में कुरान मजीद को अपने ईमान का मरकज़ बनाया और यही कुरान की बरकत थी जिसने उसके घर को बचाया। हमें भी अपनी ज़िंदगी में कुरान से ताल्लुक़ मजबूत करना चाहिए ताकि हम अल्लाह की रज़ा के करीब जा सकें। नाज़रीन, लॉस एंजलिस में आग का वाक़या हमें बताता है कि मुश्किलात और आजमाइशों के दौरान अल्लाह पर भरोसा रखना ज़रूरी है। जब हम अल्लाह की ज़ात पर कामिल ईमान रखते हैं और उस पर भरोसा रखते हैं तो वो हमारी मदद करता है और हमें हर किस्म की परेशानी से बचाता है। कुरान की तिलावत और उस पर ईमान हमें क़ुव्वत और हौसला फराहम करता है ताकि हम मुश्किलात का सामना कर सकें। जब हम अल्लाह की मदद के मुंतज़िर होते हैं और उसके कलाम पर यकीन रखते हैं तो अल्लाह अपनी कुदरत से हमारी हिफाजत करता है, जैसे उस मुसलमान के घर की हिफाजत की। दोस्तों, लॉस एंजलिस की आग में उस मुसलमान के घर का महफूज रहना एक ऐसा वाक़या था जिसने न सिर्फ उस मुसलमान बल्कि दुनिया भर के लोगों पर गहरा असर छोड़ा। ये वाक़या हमारे ईमान की हकीकत को मज़ीद मुस्तहकम करता है कि अल्लाह ताला अपने कलाम और अपनी रज़ा के साथ अपने बंदों की हिफाजत करता है। जब हम कुरान पर पुख्ता यकीन रखते हैं और उस पर अमल करते हैं तो अल्लाह की मदद हम तक पहुँचती है। इस वाक़े ने ईमान की ताकत को एक नया पहलू दिया और हमें यह समझाया कि अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा रखना ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाबी की ज़मानत है।
قرآن مجید کی معجزاتی حفاظت اس واقعے میں بخوبی نظر آئی۔ یہ واقعہ اس بات کا زندہ ثبوت ہے کہ قرآن نہ صرف ایک ہدایت کی کتاب ہے بلکہ اس میں ایسی طاقت ہے جو انسان کو قدرتی آفات سے بھی بچا سکتی ہے۔ قرآن کی معجزاتی حفاظت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اللہ کا کلام ہر دور میں محفوظ ہے اور وہ ہر قسم کی آفات سے اپنے بندوں کی حفاظت کرنے کے لیے موجود ہے۔ قرآن مجید کی یہ خاصیت دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے ایک تحفہ ہے جو اس کے الفاظ اور ہدایت پر عمل کر کے اپنی زندگیوں کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ یہ واقعہ اللہ کے کلام کی عظمت اور طاقت کو بے نقاب کرتا ہے۔ قرآن مجید کا ہر لفظ ایک معجزہ ہے اور اس کی ہدایت انسانیت کے لیے رہنمائی کا سرچشمہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو اپنے بندوں کی رہنمائی کے لیے نازل کیا اور اس کا پیغام صرف مسلمانوں تک محدود نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے ہے۔ اس واقعے نے ہمیں یہ سبق دیا کہ قرآن کے پیغامات پر ایمان رکھنے اور اس پر عمل کرنے سے نہ صرف روحانی سکون ملتا ہے بلکہ اللہ کی حفاظت بھی حاصل ہوتی ہے۔ یہ واقعہ دنیا کے لیے ایک نشانی ہے کہ اللہ کا کلام ہمیشہ محفوظ رہتا ہے اور اس کی طاقت انسان کی زندگی کو بدلنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سچے دل سے اس قرآن پر عمل کرنے والا بنا دے تاکہ روز حشر یہ قرآن ہماری سفارش کرے۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔